स्काउट्स को पाकिस्तान आर्मी के बाद सबसे बड़ी और सबसे मुनज़्ज़म ऑर्गेनाइजेशन जो है वो पंजाब में देखना चाहते हैं, और इसकी लीडरशिप जो है शहरयार साहब और बारी साहब और हमारे दूसरे जो चीफ स्काउट्स और दूसरे लोग हैं, माशाल्लाह आप लोग कमिटेड हैं। तो मेरी गुजारिश है कि अब अपनी पूरी एनर्जी जो हैं उनको फोकस करें कि हमने स्कूलों में पहुंचना है, हमने कॉलेजेस में पहुंचना है, हमने हर यूनियन काउंसिल लेवल पे पहुंचना है, और हमने स्काउट्स की बेहतरीन टीम पाकिस्तान की तारीख़ में जो है वो कायम करनी है। और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का ख्वाब हमने पूरा करना है कि हमने वो पाकिस्तान बनाना है जिसका ख्वाब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और अल्लामा इकबाल ने देखा था। तो इंशाअल्लाह उसके साथ साथ ही आपको मालूम है कि गर्ल्स गाइड की प्रेसिडेंट मेरी मिसेज़ हैं, और वो भी गर्ल्स को गाइड को मुनज़्ज़म करने के लिए भरपूर काम हो रहा है। तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द हम यहाँ पर गवर्नर हाउस में स्काउट्स और गर्ल्स गाइड का एक बहुत बड़ा यहाँ पर इंशाअल्लाह इज्तिमा करेंगे, इसको लॉन्च करेंगे, और हमारी कोशिश होगी कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान या प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान उस तकरीब के मेहमान खसूसी हों। तो मैं फिर आई विश शहरयार आपको, हमायूं साहब स्काउट्स हमारे रहे हैं, इनको हमने कुछ ना कुछ पैटर्न या कुछ ना कुछ हमने इनको बनाना है इसमें, ताकि इनकी जो है अपनी एक्सपीरियंस उससे भी हमने फ़ायदा लेना है, क्योंकि हमायूं साहब बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं स्काउट्स में। तो इंशाअल्लाह ये भी हमारी टीम जो है उसका हिस्सा होंगे। तो आखिर में मैं फिर तमाम स्काउट्स को गवर्नर हाउस में वेलकम कहता हूँ, खुश आमदेद कहता हूँ, और तवक्को रखता हूँ कि इंशाअल्लाह हम हमारा टारगेट होना चाहिए। लेकिन एक बात पे मैं बिलीव करता हूँ कि मैं रियलिटी पे, फैक्ट्स पे बिलीव करता हूँ। हमारे पाकिस्तान में एक बड़ा इशू है जो मैंने पिछले 6-7 सालों में एक्सपीरियंस किया है कि बात को बढ़ा चढ़ा के, एक तो होती है ना कि चलो भी हमारे पास 100 स्काउट्स हैं, हम कह लें 120 हो गए हैं, चलो 20% का मसाला ला लो, इत्थे 100 गुना मसाले लगते हैं कि अगर होंगे ने 5000 कहते हैं जी 5 लाख हो गए ने। ये काम हमने नहीं करना। जो भी हमारे स्काउट्स होंगे, गर्ल्स होंगे, डॉक्यूमेंटेड होंगे, उनके नेम होंगे, उनके एड्रेस होंगे, उनका CNC नंबर होगा, और वो फिगर हम कोट करेंगे इंशाल्लाह, जो रियल फिगर होगी, जिसको हम जो है गिनवा सकेंगे लोगों को। सिर्फ नाम या नंबर लेने वाला काम जो है, अब मेरा ख्याल अब वक्त गुजर गया है, अब हमें हकायक पे जाना है। जी APC आ रही है 20 को, उसमें कितने फीसद मसाले की अब तवक्को कर रहे हैं? देखिए, मैं समझता हूँ कि मैंने पहले भी कई दफ़ा कहा है कि अपोजिशन का एहतजाज का हक़ है, APC बुलाने का उनका हक़ है, लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि उनमें ख़ुद में इतनी इख्तलाफ राय पाई जाती है, इतनी सोच उनकी डिफरेंट है कि उनका नज़रियाती तौर पर एक महाज पे इकट्ठे होना मुझे मुश्किल जो है वो दिखाई दे रहा है। तो जब मियां नवाज शरीफ की पार्टी तो कह रही है कि वो वापस आने को तैयार नहीं है, जबकि JUIF का कहना है कि APC का फ़ायदा उसी वक्त होगा जब मियां नवाज शरीफ खुद मौजूद होंगे। आप समझते हैं कि नवाज शरीफ को अब आ जाना चाहिए? देखिए, मेरा ख्याल है ये तो सवाल आप नून वालों से पूछें तो बेहतर है कि नून वाले क्या समझते हैं कि उनको आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। लेकिन मैं समझता हूँ कि कानून जो है वो सबके लिए बराबर है, और कानून की पाबंदी हर शहरी पे फ़र्ज़ है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारा आइन है, और उसकी पाबंदी के हम सब जो हैं पाबंद हैं। वैसे साहब, उस तरह की सिंपैथी क्यों नहीं शो की जा रही जो मियां नवाज शरीफ को यहाँ से भिजवाने के लिए जो है वो गवर्नमेंट की तरफ से उसका इजहार हुआ? अब वो इलाज करवा के वापस आ जाएंगे, ये इस तरह तो बाबा, हम कब कहते हैं कि इलाज करवाने के बगैर वापस आ जाएं? हम तो कहते हैं कि जो इलाज करवाए हैं, जो डॉक्यूमेंट हुए हैं, जो तहकीक हुई है, जो चेकअप हुए हैं, उनकी रिपोर्ट जो है दें, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट को अपना जो है वो कन्विंस करें। हम तो इसमें अभी कोई इसमें हम पार्टी पॉलिटिक्स इसमें नहीं प्ले कर रहे हैं। हमजा शहबाज को जेल में कोरोना हो गया, तो जेलें महफूज नहीं है कोरोना के हवाले से। दूसरी बात ये वो मुतालबा कर रहे हैं कि इन्हें हॉस्पिटल में, इत्तफाक हॉस्पिटल में दाखिल करवाया जाए। देखिए जी, जो हेल्थ के इश्यूज़ हैं वो तो मैं समझता हूँ कि जो मेडिकल एक्सपर्ट्स हैं उनमें उनको ही राय देनी चाहिए, और वो जो राय भी देंगे, आपको मालूम है
کہ ہیلتھ ایکسپرٹس کی رائے جو ہے ہم ان کو اہمیت دیتے ہیں. لیکن جیلوں میں اگر آپ دیکھیں کہ کرونا کے دوران انتظامات بہت اچھے تھے اور بہت کم لوگ جو ہیں جیلوں میں، میرا خیال ہے دنیا میں ہماری مثال ہے کہ بہت کم لوگ جو ہیں وہ اس سے کرونا سے متاثر ہوئے ہیں. اور مجھے اس بات پہ فخر ہے کہ ہمارے این جی اوز نے جو بھی ریکوائرمنٹ تھی ان کی، چاہے سینیٹائزر کی ریکوائرمنٹ تھی، ماسک کی ریکوائرمنٹ تھی، ہاتھ دھونے صابن کی تھی، کپڑے دھونے والے صابن کی تھی، وہ ہمارے مخیر حضرات نے 46,000 جو ہمارے پریزنرز ہیں ان کو یہ جو میڈیکل فیسلٹیز جو ہیں ان کو یہ چیزیں نازک ہیں اس لیے انہیں زیادہ نہیں. میں تو اس میں کچھ زیادتی کیس میں آئی جی پنجاب اور سی ایم نے جس روز پریس کانفرنس کی اس دن انہوں نے کہا کہ وقار الحسن بھی ریکارڈ یافتہ ہے اور چند روز قبل اس کی ضمانت ہوئی. اب شیخو پورہ پولیس بھی کہہ رہی ہے کہ اس کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے اور جبکہ اس نے گرفتاری بھی خود پیش کر دی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کی جانب سے جلد بازی کی گئی ہے لوگوں کو سامنے پیش کر کے؟ دیکھیں میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میں برطانیہ میں بھی آپ کو معلوم ہے کہ میں نے جو ہے پولیٹکس کی ہے، تو یہاں پر پرابلم یہ ہے کہ ہمارا میڈیا بھی امپیشنٹ ہوتا ہے، ہمارے پاکستان کے عوام بھی امپیشنٹ ہوتے ہیں کہ چیز کا جو ہے سلوشن جو ہے وہ 24 گھنٹے میں نکلنا چاہیے. دیکھیں یہ ہینس کرائم جو ہیں ان کی تفتیش کے لیے تمام ادارے، میں آپ کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ جتنے ادارے جس تیزی کے ساتھ، ہمارے تمام انٹیلیجنس کے ادارے، ہماری پولیس جتنی تیزی کے ساتھ حرکت میں آئے ہیں اور جس تیزی کے ساتھ ڈی این اے ٹیسٹ ہو رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ دنیا میں اتنے بلیو یو می آئی ایم دا ون ہو ہیز اسپینڈ 37 ایئر ان برٹش پولیٹکس، ہینس کرائم ہوتے ہیں لیکن اتنے لیول پہ جس طریقے سے انگیجمنٹ ہے حکومت کی اس طریقے سے نہیں ہوتے. تو یہ ایک بہت ہی خوفناک اور بہت ہی دل دکھانے والا واقعہ ہے اور ہم چاہیں گے کہ جو بھی لوگ پکڑے جائیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. اس لیے کہ جب جزا اور سزا کا نظام دنیا میں اس لیے ہوتا ہے، ہم مسلمان ہیں، ہمارا تو اس بات پہ بلیو ہے کہ جو کچھ ہم اس دنیا میں کرتے ہیں اس کا حساب کتاب ایک دن ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونا ہے، وہاں دینا ہے. لیکن دنیا میں جو قانون بنائے جاتے ہیں، دنیا میں جو جزا اور سزا دی جاتی ہے، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اگر کوئی جرم کرتا ہے تو اس کو سزا ملتی ہے تو اس کے اثرات سوسائٹی پہ چلتے ہیں کہ فلاں آدمی نے مرڈر کیا تھا، فلاں آدمی نے ڈاکہ ڈالا تھا، فلاں آدمی نے کسی کے ساتھ زیادتی دی تھی، اس کا حشر یہ ہوا ہے تاکہ دوسرے لوگ جو ہیں ان کو تنبیہ ہو کہ وہ اس قسم کی حرکات جو ہیں، اس قسم کے گرونے انجام کریں. پیدا ہو چکی ہے اس کیس میں، یہ نہیں سمجھتے کہ اس میں جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ بن جانا چاہیے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے؟ کون کتنا ذمہ دار ہے؟ کوئی مجھے تو اس میں کوئی ایسی چیز نظر نہیں آتی. جو بھی عوام چاہیں گے، جو فیملی چاہے گی، اگر فیملی یہ چاہے گی کہ ہمیں جوڈیشل کمیشن بنانا چاہیے تو اس میں میرا نہیں خیال کہ حکومت کو اس میں کوئی اعتراض ہوگا. وزیر اعلیٰ نے، آئی جی نے، ہوم سیکرٹری نے اور تحقیقاتی کمیٹی کے صدراء نے پریس کانفرنس کی تھی. اس پریس کانفرنس میں تو فیلئر کا اعلان کیا گیا تھا کہ حکومت کے ہاتھوں ملزم نکل گئے ہیں. تو وزیر اعلیٰ لیول پہ، آئی جی لیول پہ، ہوم سیکرٹری لیول پہ اور تحقیقاتی کمیٹی کے صدراء اگر پریس کانفرنس کر کے اپنی ناکامی کا اعتراف کر رہے ہیں تو پیچھے کیا بچتا ہے؟ نہیں، ملزم کہاں نکل جائیں گے، ملزم پاکستان میں ہیں اور ان کو انشاءاللہ ہم پکڑیں گے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے. تھینک یو.